बर्फ ने जहाज को एक शिकंजे की तरह जकड़ लिया। दबाव इतना ज़्यादा था कि जहाज का ढांचा टूटना शुरू हो गया। पानी अंदर दाखिल होना शुरू हो गया। अमले ने पाइप चलाए लेकिन कोई फ़ायदा ना हुआ। शेकल्टन को अब समझ आ गई कि जहाज़ को बचाना तकरीबन नामुमकिन है। फिर आखिरकार उसने सबको हुक्म दिया कि तमाम लोग जहाज़ को छोड़ दें। अब उनके सामने एक खौफनाक हकीकत खड़ी थी। वो दुनिया के सबसे सर्द खित्ते में फंस चुके थे। उनके पास कोई रास्ता नहीं था, कोई मदद नहीं थी और कोई जहाज़ नहीं था। साल 1914 में दुनिया अभी पहली जंग अजीम के आगाज़ के करीब थी। इसी दौरान एक बरतानवी मुहिम जो सर अर्नेस्ट शेकल्टन एक ऐसा कारनामा अंजाम देने का ख्वाब देख रहा था जो उससे पहले कोई ना कर सका था। उसका मकसद था कि वो पूरे बराज़मे अंटार्कटिका को एक किनारे से दूसरे किनारे तक पैदल अबूर करेगा। उस वक़्त तक चंद लोग जनूबी कुतुब तक ही पहुंच चुके थे, लेकिन पूरे अंटार्कटिका को पार करना नामुमकिन समझा जाता था। शेकल्टन जानता था कि ये सफ़र इंतहाई ख़तरनाक है, लेकिन वो तारीख में अपना नाम हमेशा के लिए लिखवाना चाहता था। उसने एक मजबूत जहाज़ तैयार करवाया जिसका नाम एंड्योरेंस रखा गया। शेकल्टन ने इख्बारात में इश्तिहार दिया कि उसे ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो दुनिया के सबसे मुश्किल सफ़र पर जाने के लिए तैयार हों। कहा जाता है कि उस इश्तिहार में लिखा था कि हमें इस मुश्किल सफ़र के लिए आदमी दरकार हैं। कम उजरत, शदीद सर्दी, लंबे महीनों तक अंधेरा, हर वक्त ख़तरा, कामयाबी की सूरत में इज्जत और शोहरत। सैकड़ों लोगों ने दरखास्तें दी और आखिरकार 27 अफराद का इंतखाब किया गया। इन लोगों में मलाह, साइंसदान, डॉक्टर, इंजीनियर और आम मजदूर शामिल थे। उन सब को मालूम था कि शायद वो कभी वापस ना आए, लेकिन मुहिम का जज्बा उन्हें खींच लाया था। अगस्त 1914 में एंड्योरेंस रवाना हुआ। जहाज़ पहले ब्यूनस एयर्स पहुंचा और फिर वहां से जनूबी समंदर की तरफ बढ़ने लगा। जूं-जूं वो जनूब की तरफ जा रहे थे, मौसम सर्द होता जा रहा था। समंदर में बर्फ के बड़े बड़े तोदे दिखाई देने लगे। शुरू में सब कुछ मंसूबे के मुताबिक चल रहा था। शेकल्टन का इरादा था कि जहाज़ अंटार्कटिका के साहिल तक पहुंचेगा, हज़ारों किलोमीटर का पैदल सफ़र शुरू कर सकेंगे और पूरा बरे-आज़म पार कर लेंगे। लेकिन कुदरत ने उनके लिए कुछ और ही सोच रखा था। जनवरी 1915 में एंड्योरेंस बर्फ के एक ऐसी इलाके में दाखिल हुआ जहां समंदर तकरीबन मुकम्मल तौर पर जम चुका था। जहाज़ आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहा था, मगर बर्फ मुसलसल मोटी होती जा रही थी। एक दिन फिर ऐसा आया जब जहाज़ मुकम्मल तौर पर बर्फ में फंस गया। पहले सबको यकीन था कि चंद दिनों बाद या चंद हफ्तों में बर्फ पिघल जाएगी और सफ़र दोबारा शुरू हो जाएगा, मगर ऐसा ना हुआ। दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदल गए। जहाज़ बर्फ के समंदर में मुकम्मल तौर पर कैद हो चुका था। एंड्योरेंस अपनी मर्जी से नहीं चल रहा था, बल्कि बर्फ के साथ बह रहा था। शेकल्टन और उसके साथियों ने इंतजार करना शुरू किया। उन्होंने जहाज़ पर मामूलाती ज़िंदगी कायम रखने की कोशिश की। शेकल्टन ने सबको जहाज़ के अंदर रहने का मशवरा दिया क्योंकि बाहर सर्दी बहुत ज़्यादा थी। वो खेल खेलते, किताबें पढ़ते, गाने गाते और जानवरों की देखभाल करते थे ताकि हौसला कायम रहे। लेकिन सर्दी मुसलसल बढ़ रही थी। दर्जा हरारत इंतहाई ख़तरनाक हद तक गिर गया। चारों तरफ सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ नज़र आती थी। फिर एक नई मुसीबत शुरू हुई। बर्फ़ की मोटी तहें मुसलसल हरकत कर रही थीं। ये हरकत इतनी ताकतवर थी कि उसने जहाज़ के लकड़ी के ढांचे को दबाना शुरू कर दिया। हर गुजरते दिन के साथ एंड्योरेंस चिरचिराने लगा। फिर एक दिन सर अर्नेस्ट ने जब जहाज़ से बाहर निकलकर मुआयना किया तो काफ़ी जगह पे दरारें पड़ चुकी थीं। लकड़ी के तख्ते टूटने की आवाज़ें आती। जहाज़ के अंदर मौजूद अफराद जानते थे कि बहुत कुछ बुरा होने वाला है। अक्टूबर 1915 में सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक हो गई। बर्फ़ ने जहाज़ को एक शिकंजे की तरह जकड़ लिया। दबाव इतना ज़्यादा था कि जहाज़ का ढांचा टूटना शुरू हो गया। पानी अंदर दाखिल होना शुरू हो गया। अमले ने पाइप चलाए लेकिन कोई फ़ायदा ना हुआ। शेकल्टन को अब समझ आ गई कि जहाज़ को बचाना तकरीबन नामुमकिन है। फिर आखिरकार उसने सबको हुक्म दिया कि तमाम लोग जहाज़ को छोड़ दें। अब उनके सामने एक खौफनाक हकीकत खड़ी थी। वो दुनिया के सबसे सर्द खित्ते में फंस चुके थे। उनके पास कोई रास्ता नहीं था, कोई मदद नहीं थी और कोई जहाज़ नहीं था।
اس دور میں نہ تو ان کے پاس کیمپس تھا، نہ ان کے پاس کوئی ریڈیو تھا، نہ ان کے پاس کوئی میپ تھا۔ انہوں نے برف پر خیمے لگا لیے، جہاز سے ضروری سامان، خوراک اور 3 چھوٹی کشتیوں کو اتار لیا گیا۔ کئی ہفتوں تک وہ برف پر زندہ رہے۔ پھر نومبر 1915 میں انڈیورنس آخرکار سمندر میں ڈوب گیا۔ یہ وہ جہاز تھا جس کے ذریعے وہ انٹارکٹیکا کو پار کرنے آئے تھے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے وہ غائب ہو چکا تھا۔ شیکلٹن، جس کا پورا پلان فلاپ ہو چکا تھا، وہ اب بس خاموشی سے کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ اب مقصد انٹارکٹیکا پار کرنا نہیں تھا، اب مقصد صرف زندہ واپس جانا تھا۔ اگلے کئی مہینوں تک وہ برف کے بہتے ہوئے میدانوں پر زندگی گزار رہے تھے۔ خوراک محدود تھی، سردی جان لیوا تھی، مگر شیکلٹن مسلسل اپنے ساتھیوں کا حوصلہ بڑھاتا رہا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اگر کوئی بھی ہمت ہار گیا تو اس سردی میں سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر لوگوں نے امید کھو دی تو سب ختم ہو جائے گا۔ پھر 1916 میں برف ٹوٹنا شروع ہوئی۔ اب وہاں رکنا بہت زیادہ خطرناک تھا۔ شیکلٹن نے حکم دیا کہ تمام لوگ کشتیوں میں سوار ہوں۔ یہ سفر انتہائی خطرناک تھا۔ برفانی سمندر کی بڑی بڑی لہریں ان کی چھوٹی کشتیوں کو اچھال رہی تھیں۔ کئی دنوں کی جدوجہد کے بعد وہ ایک ویران جزیرے پر پہنچے۔ یہ جزیرہ ایلیفینٹ آئی لینڈ تھا۔ تقریباً 1.5 سال بعد انہوں نے پہلی بار ٹھوس زمین پر قدم رکھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ یہ جزیرہ دنیا کے سب سے دور افتادہ مقامات میں سے ایک تھا۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ کوئی جہاز نہیں آتا تھا۔ اگر وہ وہیں رکتے تو شاید کبھی بچ نہ پاتے۔ پھر شیکلٹن نے کافی سوچا اور آخرکار اس نے ایک حیران کن فیصلہ کیا۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ صرف اپنے 5 ساتھیوں کے ساتھ ایک چھوٹی کشتی میں مدد لانے جائے گا۔ یہ فیصلہ تقریباً خودکشی کے برابر تھا۔ انہیں کھلے سمندر میں تقریباً 1300 کلومیٹر کا سفر کرنا تھا۔ یہ سمندر دنیا کے خطرناک ترین سمندروں میں شمار ہوتا تھا۔ کسی کشتی جس کا نام جیمز کیئرڈ تھا، اپریل 1916 میں وہ روانہ ہوئے۔ بارش، برفانی طوفان اور بے وہیکل لہریں ہر لمحے ان کا راستہ روک رہی تھیں۔ کبھی کشتی لہروں کی چوٹی پر پہنچ جاتی اور کبھی گہرے گڑھوں میں گر جاتی۔ 15 دن تک وہ مسلسل موت سے لڑتے رہے۔ بالآخر وہ جزیرہ ساؤتھ جارجیا پہنچ گئے، لیکن وہ غلط سمت پر اترے تھے۔ وہاں کوئی آبادی موجود نہیں تھی۔ مدد حاصل کرنے کے لیے انہیں پورا پہاڑی علاقہ پیدل عبور کرنا تھا۔ یہ کام پہلے کبھی کسی نے نہیں کیا تھا۔ شیکلٹن اور اس کے 2 ساتھی روانہ ہوئے۔ انہوں نے برف پوش پہاڑوں، گہری دراڑوں اور خطرناک ڈھلوانوں کو عبور کیا۔ تقریباً 36 گھنٹے تک وہ مسلسل چلنے کے بعد وہ ایک وہیلنگ اسٹیشن تک پہنچ گئے۔ وہاں پر موجود ان لوگوں کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ ان کے سامنے 3 ایسے آدمی کھڑے تھے جنہیں سب مردہ سمجھ چکے تھے۔ اب شیکلٹن کا اگلا مقصد اپنے باقی ساتھیوں کو بچانا تھا۔ اس نے کئی بار امدادی جہاز لے کر جانے کی کوشش کی، لیکن برف راستہ روک دیتی تھی۔ بالآخر اگست 1916 میں وہ ایک جہاز کے ساتھ ایلیفینٹ آئی لینڈ پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ دور سے اس کے ساتھیوں نے جہاز دیکھا۔ وہ تقریباً 4.5 مہینے سے وہاں پھنسے ہوئے تھے۔ شیکلٹن ساحل کے قریب پہنچا اور بلند آواز میں پوچھا، کیا سب لوگ ٹھیک ہیں؟ پھر آگے سے جواب دیا، یہاں پہ سب زندہ ہیں اور سب ٹھیک ہیں۔ یہ الفاظ سن کر شیکلٹن کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ناقابل یقین بات یہ تھی کہ انڈیورنس کے ڈوبنے سے لے کر بچاؤ تک ایک بھی آدمی نہیں مرا تھا۔ تمام 28 افراد زندہ واپس لوٹے۔ یہ کامیابی انٹارکٹیکا پار کرنے سے بھی بڑی سمجھی۔ شیکلٹن اپنا اصل مشن مکمل نہیں کر سکا۔ وہ کبھی انٹارکٹیکا کو پیدل عبور نہ کر سکا، لیکن ایک ایسی مثال قائم کی جو آج بھی دنیا بھر میں قیادت اور ہمت کی سب سے عظیم مثالوں میں شمار ہوتی ہے۔ انڈیورنس جہاز تباہ ہو گیا۔ شیکلٹن کا خواب ٹوٹ گیا۔ اس کا منصوبہ ناکام ہو گیا، لیکن شیکلٹن نے اپنے تمام ساتھیوں کو زندہ واپس لا کر یہ ثابت کر دیا کہ بعض اوقات حقیقی کامیابی منزل تک پہنچنے میں نہیں بلکہ ناممکن حالات میں انسانوں کو بچا لینے میں ہوتی ہے۔